अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसी सूरह बताने वाली हूँ जो अगर आप पढ़ लेना, कहते हैं कि ये सूरह जो है ना, इसकी जो आयात है ना, वो पहाड़ को भी हिला देती है। तो सोचिए, जो पहाड़ जैसी इतनी सख्त चीज़ हिल सकती है, तो उस जो है ना आयत की कितनी फजीलत होगी कि हमारे मामलात, हमारी परेशानियां तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। और इतनी उसको तशबीह दी गई है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है कि वो, मैं कहीं पढ़ रही थी कि एक हदीस में कि वो अक्सर दुआ में ना उसकी लास्ट जो है ना वो 2 आयात को पढ़ा करते थे। और इसको आप रिस्क के लिए भी, किसी भी परेशानी के लिए, अगर किसी बच्ची की शादी नहीं हो रही, शादी की नीयत से इसकी लास्ट 4 आयात को आपने, इस सूरह की 4 आयात को पढ़ना है। वो कौन सी सूरह मैं बताती हूँ। हर नमाज के बाद भी पढ़ लें, सुबह शाम में पढ़ लें, जितनी बार पढ़ सकते हैं, लेकिन अव्वल आखिर दुरूद शरीफ आपने इसके साथ ज़रूर पढ़ना है। वो आप हर चीज़ के साथ आपको बताती हूँ, दुआ है, जो भी है, कोई सूरह है, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ जो है वो ज़रूर पढ़ा करें। और कहते हैं कि ये जो है ना सूरह, इसमें आपको बख्शिश मिलती है, इसमें आपको रहमतें मिलती हैं। और ये जो ख़ास तौर पे जो है ना, इस सूरत जो है ना आपको जो इंसान को इसमें बताया गया कि इंसान को बेकार जो है वो पैदा नहीं किया गया, उसका कोई ना कोई जो है ना ज़िंदगी का मकसद है। और अल्लाह की इससे आपको बंदगी और आखिरत की जो है ना ये तैयारी के लिए। मतलब इसकी तफसीर पढ़ रही थी, इतनी ज़्यादा है ना कि मैं आपको सिर्फ शॉर्टली बता रही हूँ कि इसमें आपको ये बताया जाता है कि आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद है, आपको इस दुनिया में बेकार यानी फजूल में नहीं भेजा गया, किसी मकसद के लिए भेजा गया है। क्यों अल्लाह ताला ने फरमाया कि दीन भी रखो, दुनिया भी रखो। तो इसलिए रखो कि ये नहीं कि आप दुनिया छोड़ के सिर्फ हर वक्त इबादत में लग जाओ। आप इबादत के टाइम इबादत करो, और जो है अपनी दुनिया के काम के टाइम काम करो। यही आपकी ज़िंदगी का मकसद है, यही आजमाइश है, और इसी आजमाइश से आपने पूरा उतरना है, दोनों को बैलेंस करते हुए। तो कहते हैं कि इसकी जो है ना आपको, इसकी जो है, बाज़ लोग कहते हैं कि अगर आप इसको ऐसी सिचुएशन में हैं कि आपको कोई रास्ता नहीं निकलता, कोई हर तरफ परेशानी है, छोटी सी है, और आप इसको याद कर सकते हो, इजीली याद हो जाएगी, और जो है आराम से पढ़ सकते हो, जितनी बार मर्ज़ी पढ़ लो। लेकिन इसको ख़ास जब आपका कोई मकसद है ना, तो इसको उस नीयत से आप इसको 11 दिन 21 दिन का ख़ास तौर पर रखें। चाहे जिस तरह वजीफ़ा करते हैं ना कि हम इसको ख़ास उसी मकसद के लिए पढ़ें। लेकिन वैसे अगर आप पढ़ना चाहो तो बहुत बेस्ट है, वैसे आप इसको अपनी रूटीन का एक हिस्सा बना लो तो बेस्ट है। वो कौन सी है? सूरतुल मोमिनून जो है उसकी लास्ट 4 आयात है, ठीक है। सूरतुल मोमिनून जो है उसकी लास्ट नून वाली, ठीक है। सूरतुल मोमिनून की लास्ट 4 आयात की मैं बात कर रही हूँ, जिससे अगर आप पढ़ लेते हैं ना तो फिर आप देखिएगा, और उसके पढ़ने के बाद आपने ख़ास अपने मकसद के लिए जो है ना वो दुआ करनी है। देखिए, काम इतनी जल्दी बनते हैं, मैं आपको बता नहीं सकती। और जब आपको ऐसे अब मुतमिन से होने लग जाओ ना, आपको ख़ुद फील होगा, जब आपके लिए कोई रास्ते बनते हैं, जब आपको सुकून आता है, तो आप बड़े मुतमिन से हो जाते हैं। कुछ चीज़ें आपके काम नहीं भी होते हैं, लेकिन आपका दिल मुतमिन होता है। क्यों होता है? क्योंकि आपका अल्लाह पे यकीन होता है। देखिए, हर काम करने के लिए, हर चीज़ के लिए सबसे पहले आपका अल्लाह पे यकीन जो है वो होना बहुत ज़रूरी है। इसके बगैर हम कुछ नहीं कर सकते। अगर आपका कोई काम नहीं होता, वो डिले है, इट्स मीन कि वो आपके लिए बेटर नहीं है, क्योंकि वो काम होता ही उसी लिए डिले है। हमें तो नहीं पता कि वो काम होगा या उसका हमें नुकसान क्या होगा। हो सकता है वो हो जाए, वो हमारे लिए बेटर ना हो। तो अगर हम अल्लाह से मांग रहे हैं तो कहते हैं दुआ रायगा नहीं जाती। अल्लाह अगर वो कबूल नहीं कर रहा, इट्स मीन कि वो हमारे लिए बेस्ट नहीं है। उसके बदले में अल्लाह आपको बहुत बेहतर अता करेगा। जब आप अल्लाह पे यकीन रखते हो, अल्लाह से मांगते हो ना, तो बहुत बेहतर मांगते हैं। तो इसलिए कहते हैं देर आए दुरुस्त आए, सब्र रखो, सब्र का फल जो है वो बहुत मीठा है। इस तरह की ये जो चीज़ें हैं ना, ये मुझे कल भी मैंने बताया था, आज ही मैंने बताया, एक और मुझे मैसेज आया कि आपकी वीडियो माशाल्लाह से जैसे सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग देख रहे हैं। तो अगर उनको मोटिवेशन मिलती है ना तो मुझे बहुत खुशी हो रही है। आप यकीन करें, आपको तो मिलती होगी, कुछ लोगों को, मुझे खुद मिलती है। जब मैं आपको कोई, सही बात है, कुछ चीज़ें पढ़ती हूँ, पढ़ने के बाद जो है
کئی چیزیں ان میں سے تو میں آپ کو نچوڑ نکال کے بتاتی ہوں نا. جب میں پڑھ رہی ہوتی ہوں نا تو مجھے خود بہت میں مطمئن ہو رہی ہوتی ہوں, مجھے بہت سی چیزوں کا پتہ چلتا ہے. میرے اندر خود نیگیٹیوٹی پیدا ہونے لگ گئی تھی, وہ ختم ہونے لگ گئی ہے. دیکھو میں خود کی بات کہہ رہی ہوں, میرے میں خود میں بہت سا چینج آنے لگ گیا تھا, اور مجھے ریئلائز ہونے لگ گیا تھا ہاں میں نے کچھ عادتوں کو, اپنی کچھ چیزوں کو چینج کرنا ہے. انسان میں چینج آتا ہے. تو اسی طرح جب آپ سنتے ہو تو آپ میں سے کچھ لوگ, اب ہر کوئی تو ایسا نہیں ہے جس پہ کوئی باتیں اثر نہ کرے. کہتے ہیں نا 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی, ان میں سے چلے 100 سنے گا تو 10 پہ تو کوئی اثر ہوگا نا, اور باقیوں پہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گا, وہ بھی اس چیز کو سمجھ جائیں گے. تو یہ چیزوں کو سمجھنا جو ہے نا سب سے پہلے بہت ضروری ہے. اپنے آپ کو سمجھنا, اپنے آپ کو چینج کرنا بہت ضروری ہے. پھر دیکھیے گا کہ لائف ایسے آپ کو سموتھلی نظر آئے گی. موت کا خوف ختم ہو جائے گا. ویسے بہت ڈرتا ہے انسان کہ پتہ نہیں کیا ہوگا, ابھی بھی ڈر ہے, مرنے سے ڈرنا چاہیے. لیکن جب آپ اب ایسی راہ پہ چل پڑو گے نا, آپ کا اللہ پہ بہت یقین ہوگا, آپ کا دل مطمئن ہوگا, آپ کا زبان جو ہے ہر وقت ذکر سے تر ہوگی, پھر آپ کو ان چیزوں سے ڈر نہیں آئے گا. پھر آپ کو لگے گا کہ مرنا تو ہے سب نے, اور انشاءاللہ ہمارے لیے اللہ آگے بھی بہتر کرے گا. اللہ یہاں پہ بھی بہتر کر رہا ہے, آگے بھی ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے گا, کیونکہ ہمارا دل ٹھیک ہوگا نا. ہمارا دل, ہمیں فیل ہوگا, پتہ ہوگا کہ ہم اب بچ رہے ہیں, ہم ان چیزوں سے بچ رہے ہیں کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو, کسی کو ہم سے تکلیف نہ پہنچے. ٹھیک ہے, اور اگر ہو بھی جائے کسی کو تکلیف ہم سے تو ہم معافی مانگیں, ہمیں ریئلائز ہوگا کہ ہم نے غلط کیا ہے. یہ چیز اللہ کو بہت پسند ہے. جب ہمیں کوئی چیز ریئلائز ہو جاتی ہے نا غلط کر کے کہ ہم نے غلط کیا ہے, اپنے دل میں سوچتے ہیں, تو اللہ کو یہ چیز پسند ہے کہ اس بندے نے ایکسیپٹ کیا اور مجھ سے معافی مانگی ہے. اور جو لوگ ریئلائز نہیں کرتے نا, سمجھو وہ تو بس گئے, کسی کا کام سے گئے, کیونکہ یہ بہت بڑا کہہ لیں کہ یہ چیز جو ہے نا آپ کو نقصان کی طرف لے جاتی ہے. جب انسان غلط کر کے نہیں سوچے کہ میں نے کسی کے ساتھ غلط کیا. لائف میں یاد رکھیے گا, کبھی کسی کا حق پہ نظر نہ رکھیں, کبھی کسی کی حق نہ چھینیں, اور کسی کی دل آزاری نہ کرے. ہو سکتا ہے آپ کے الفاظ سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو, کسی کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کرے, کیونکہ اللہ کی ذات بہت غفور الرحیم ہے. وہ انسان کو وہاں سے بچاتی ہے جب انسان اس کو ایسی جگہ پہ دھکیلنے کی کوشش کرتا ہے نا کہ اس کے سر پہ چھت کا بھی سایہ نہ رہے. اس طرح سے لوگ ہیں, اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں ایسے لوگوں کو کرتے ہوئے, سر سے چھت چھیننے سے. لیکن اللہ جو ہے نا وہ بہت غفور الرحیم ہے. تو اللہ پہ ایک بار بھروسہ کر کے دیکھیں, تو پھر دیکھیے گا, پھر آپ اس اپنی بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا کہ ایسی ایسی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں نا, اور یہ چیزیں جو ہے نا چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, اس کو سوچنے سے, سمجھنے سے, کرنے سے نا آپ کی دین دنیا دونوں سنور جاتی ہے. باقی یہ نہ سوچے لوگ کیا کہیں گے. لوگوں نے تو کہنا ہے, اچھا کریں گے تب بھی کہیں گے, لیکن مجھے کیا کچھ نہیں کہتے, جی پردوں میں آؤ, نقاب میں آؤ, یہ کرو وہ کرو, سن رہی ہوں, لیکن نہیں, مجھے پتہ میں کیا کر رہی ہوں, میں نے کیا کرنا ہے اور میں نے کیسے چلنا ہے, یہ میں جانتی ہوں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے ایک بار, یہ ہم نے کئی بار پڑھا ہے, سب نہیں سنا ہوا ہے. ایک عورت تھی, وہ نیک پرہیزگار نہیں تھی, اور وہ اس نے کیا کیا تھا, ایک کتے کو, پیاسے کتے کو پانی پلایا تھا, اور اللہ نے اس کو بخش دیا تھا. ٹھیک ہے, ہمیں نہیں پتہ ہماری کون سی نیکی اللہ کو پسند آ جائے, ہمارا کون سا کام اللہ کو پسند آ جائے. تو اس لیے کبھی کسی کے اوپر جو ہے نا, میں کہتی ہوں ہم کون ہوتے ہیں کسی پہ بلیم کرنے والے, اور بلیم کرنا تو ویسے ہی اللہ کو ناپسند ہے. کبھی کسی کے اوپر بلیم مت کرو. خیر, میرا ٹاپک کسی اور طرف چلا جائے گا. جو میں نے آپ کو بتایا آج کی صورت کی یہ آیات کو لاسٹ, اس کو پڑھیں. گھر میں لڑائی جھگڑا ناچاکی جو بھی ہے, ہر مقصد کے لیے پڑھ سکتے ہیں, اور انشاءاللہ پھر دیکھیے گا, اور پھر مجھے بتائیے گا, اور مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد. ویڈیو اچھی لگے سے لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد. ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں نئے ولاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.